जलसों में शायद जो है वो एक उस तरह का इंडिकेटर नहीं होता, क्योंकि जलसों में तो कन्वर्टेड लोग ही ज्यादातर आते हैं, जो वोट दे रहे होते हैं वही आते हैं। तो जो न्यूट्रल्स हैं 10-15% जो स्विंग करते हैं इलेक्शन को, वो क्योंकि जलसों में नहीं आते, तो जलसे शायद एक बहुत अच्छा इंडिकेटर नहीं होते। 1970 से अगर हम देखें जमात इस्लामी के, MRD के, उसके बाद फजल रहमान साहब 2-2 लाख के कराची में जलसे करते हैं, सीटें नहीं जीतते। तो क्या ये जलसों की लिमिटेशन है जो हमने देखी है, या फिर वजह यह कि इतने फार फ्लंग एरियाज में माशाल्लाह आप लोगों ने इतने जलसे किए कि वो एक इवेंट इन इटसेल्फ था, और जरूरी नहीं था कि वो पॉलिटिकल इवेंट था। वहां पे शायद लोगों ने हवेली में और ऐसे फार फ्लंग एरियाज में, नीपा में, बॉर्डर के एरियाज में जहां कभी किसी ने जलसा नहीं किया था, आप लोगों ने बड़े बड़े जलसे किए। तो क्या फिर वो पॉलिटिकल इंडिकेटर नहीं था? क्या वजह थी कि एक हिस्टोरिक कश्मीर की कैंपेन के बाद भी सीटें नहीं मिली? वोट मिले, सीटें नहीं मिली, क्या कहेंगे आप? आपने जिस मौजू पे जो है वो आपने बात की है और जो क्वेश्चन आपने पुट किया है उसकी वुसअत और गहराई बहुत ज़्यादा है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि ये मुख्तसर वक्त में मैं अपनी बात को जो है वो रेलेवेंट कर सकूँ। देखें, किसी भी पॉलिटिकल कैंपेन में, किसी भी कोई सियासी तहरीक हो या इलेक्शन हो, उसमें आवाम को, पब्लिक एट लार्ज को एड्रेस करना और लोगों को अट्रैक्ट करना, लोगों को आगाह करना, उसका तरीका एक ही है आज तक, और वो तरीका ये है कि जलसा आम किया जाए और लोगों के साथ जो है वो इंटरैक्ट किया जाए, लोगों के साथ बात की जाए। और ये किसी भी लीडर की बड़ी खुशबख्ती और उसकी बड़ी ये स्ट्रेंथ होती है कि वो इतना पॉपुलर हो कि लोग उसकी बात को आके सुने। हो सकता है कि इस बात सुनने वाले सारे ही उसके वोटर और सपोर्टर ना हों, कोई न्यूट्रल लोग भी बात सुनने आए या मुखालिफ भी बात सुनने आए, लेकिन ये एक लीडर की अट्रैक्शन और उसकी पॉपुलैरिटी जो है, ये एक बहुत बड़ा एसेट होता है उस लीडरशिप के लिए भी, और अगर कोई पार्टी है तो उसके लिए भी, कि उसकी बात को लार्ज लेवल पे लोग जो है वो पसंद करें, अट्रैक्ट करें और सुनने के लिए आए। तो एक तो ये बात साबित हुई कि खा वो GB का इलेक्शन हो, खा वो आज़ाद कश्मीर का इलाका हो, या पंजाब का कोई शहर हो, सिंध हो, या KP के या कोयटा, मरियम नवाज़ जो है वो एक पॉपुलर क्राउड पुलर लीडर के तौर पे एमर्ज हुई है, और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक एसेट है। अब रही बात कि आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन जो है, उसमें ये जलसे जो हैं ये क्यों उस तरह से जो है वो रेलेवेंट साबित नहीं हुए। तो देखें, जलसे तो हुए, और जलसे इलेक्शन कैंपेन के आखिरी दिनों में हुए, और ये जो वहाँ पे इलेक्शन का रिज़ल्ट आया है, ये रिज़ल्ट ना सिर्फ एक रवायतन जो बात कही जाती है कि जो गवर्नमेंट होती है इस्लामाबाद में, उसी पार्टी को जो है वो वहाँ पे वोट मिलता है, और इस बात से भी कोई दूसरी राय नहीं है कि जी उस गवर्नमेंट की पॉपुलैरिटी का लेवल क्या है। 2011 में पीपल्स पार्टी जो है वो कोई इतनी पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं थी, और अगले ही साल जब जनरल इलेक्शन हुआ तो उसको उसका सामना जो है वो करना पड़ा, उसको फेस करना पड़ा। लेकिन 2011 में जो इलेक्शन आज़ाद कश्मीर में हुआ था, तो वहाँ पर बड़ी कंफर्टेबल मेजॉरिटी जो है वो पीपल्स पार्टी ने भी हासिल कर ली थी, और 2015 में वो पॉपुलैरिटी जो है वो हमें भी मिली, हालांकि उस वक्त हम कई तनाज़ों में जो है वो घिरे हुए थे। तो एक तो ये बात कही जाती थी, और दूसरा ये है कि जो सर्वेज़ भी हो रहे थे, उन सर्वेज़ में भी जिन लोगों ने, और ख़ास तौर पे मीडिया के लोगों ने, और ख़ास तौर पे ऐसे लोग जो कि गैर जानबदार थे, वो इन सीटों की जो है वो ख़बर दे रहे थे कि वहाँ पे PTI का या हुकूमत का और दूसरी जमातों का जो है वो ये रेशो रहेगा। और दूसरा ये है कि ये इलेक्शन जो है, ये जो साहब हैं संतोरस के मालिक अपना सरदार तनवीर इलियास, ये तो 1 साल पहले से मैनेज हो रहा है ये इलेक्शन, और बारीक काम करने वाले लोग जो हैं वो इसको बड़े ही हुनरमंदी के साथ जो है वो इसको मैनेज कर रहे थे, और ये चीज़ें जो हैं ये सभी को महसूस भी हो रही थी, नज़र भी आ रही थी। तो अगर इतना कुछ करके, ठीक है, लेकिन इस सब कुछ के बाद राणा साहब इलेक्शन जो है वो उसका रिजल्ट हासिल किया है, तो कोई इतनी बड़ी ये मैं समझता हूँ पता नहीं है। लेकिन हाँ, हमारे लिए जो ये बात जो है
بڑی حوصلہ افزا ہے کہ جہاں پہ کوئی 12-13 لاکھ ووٹ پڑے ہیں، ان میں سے 5 لاکھ ووٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے بیانیے کے ساتھ ہے، پی ایم ایل این کے موقف کے ٹھیک ساتھ ہے، ہے، اور لیکن وہ کس بیانیے کو پڑھے ہیں ووٹ؟ رانا صاحب آپ کے خیال میں یہ اس بات کی عکاسی ہے کہ یا تو پوری بات کریں یا پھر مطلب ہم جو اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ بڑے پرزے ہمیں نظر آتے ہیں ہم انہیں ووٹ دے دیں گے، یا پھر یہ جو ووٹ پڑا ہے یہ مریم نواز صاحبہ کی باتوں کا پڑا ہے جو کہ باوجود اس کے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کی ڈکشنری میں نہیں ہے اپوزیشن؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بیانیہ تو ایک ہی ہے، بیانیہ جو ہے وہ ایک ہی ہے، اور بیانیہ ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو پارٹی لیڈر کا پیغام ہوتا ہے۔ ووٹ کو عزت دو یا اس کے ساتھ اگر میں اس کی تفصیل میں جاؤں کہ سویلین بالادستی اور جمہوری جو ہے وہ یعنی موقف جو ہے اس کو پذیرائی، اور اسی طرح سے فری فیئر الیکشن، بیانیہ تو یہی ہے۔ لیکن یہ دیکھیں یہ بات کو خام خواہ الجھایا جا رہا ہے۔ دیکھیں کسی بھی جماعت میں یا کسی بھی معاملے میں یہ دونوں چیزیں جو ہے یہ بین چلتی ہیں۔ اگر جنگ بھی ہو رہی ہو میدان جنگ میں تو وہاں پہ بھی جو ہے وہ مذاکرات کی گنجائش ہوتی ہے، اور اکثر جنگوں کا فیصلہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ہوتا بعد میں ٹیبل پہ ہی ہے۔ تو اس لیے اگر ہماری جماعت میں سے ایک ہمارے پرومیننٹ لیڈر جو کہ پارٹی میں سیکنڈ ان کمان ہیں یا دوسرے تیسرے درجے پہ ہیں، اگر وہ یہ موقف رکھتے ہیں کہ اس معاملے کو جو ہے وہ بات چیت کے ساتھ بھی سلجھایا جا سکتا ہے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ اگر بیانیہ آپ کہیں کہ جی 2 بیانیے تو یا تو تب ہو نا کہ میاں شہباز شریف یہ کہتے ہوں کہ جی اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس ملک میں سویلین بالادستی تو سرے سے ہونی ہی نہیں چاہیے، اور جمہوریت کی تو خیر ضرورت ہی نہیں ہے، یہ تو ایسے ہی فضول چیز سر لیکن میاں شہباز شریف بھی ان چیزوں سے اتنے ہی وہ یہ باتیں نہیں کرتے، لیکن ان کو میں آپ کو دیتا ہوں مثال کہ کتنا فرق ہے کہ ایک طرف نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کا بیانیہ یہ تھا کہ اس ملک میں خلائی مخلوق جب تک رہے گی اور عوام کا بول بالا نہیں ہوگا، آئین کا بول بالا نہیں ہوگا، جب تک یہ مسئلہ چلتا رہے گا۔ شاہد خاقان عباسی صاحب بتدریج یہ کہہ چکے ہیں۔ اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کا آپ ہی کی انٹرنل میٹنگز کے اندر سے خبر لیک ہوئی تھی کہ وہ کہہ رہے تھے یہ ہم اس دیوار پہ ہمیشہ آ کے سر مارتے ہیں، ہمیشہ نقصان ہمارا ہوتا ہے، ہمیں یہ نہیں کرنا۔ پھر آپ کا ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کے ساتھ ایک دم لگائی گئی تھی باقاعدہ کہ وہ محنت کو پتہ نہیں کیا، وہ شہباز شریف صاحب کا جو بیانیہ تھا تو وہ تو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ہی نہیں لگاتے تھے کبھی۔ تو یہ کہہ دینا کہ بیانیہ ایک ہی ہے، ٹھیک ہے سر آپ کہہ دیں، ہم مان لیں گے، ویورز دیکھ لیں گے، لیکن مطلب آج کی ہی خبر ہے کہ شہباز شریف صاحب سخت ناراض ہیں اور وہ اب چاہتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ مکمل طور پہ چپ ہو کے بیٹھیں۔ تو آپ ہمیں بتا دیں کہ ایک ہی بیانیہ ہے، بالکل ایک ہی قائد کا بیانیہ ہے، لیکن مطلب ہمارا تجزیہ تو یہی کہتا ہے کہ وہ ایک ہی قائد جو ہیں وہ یا تو انشور ہیں کہ کیا کریں یا دونوں سائڈیں کھیل رہے ہیں۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اس بات میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ 2018 کا جو الیکشن رگ ہوا اور یہ جو سلیکٹڈ ٹولہ جو ہے اسے اس ملک کے اوپر مسلط کیا گیا، اس میں اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے، اور یہی بات جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب بھی کہتے ہیں یا مریم نواز بھی اس بات کو اپنے جلسوں میں کہتی ہے۔